बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ उस्ताद कराम, खुसूसन साल अली शहबाज साहिब और मेरे लर्न रिपर्टरी ग्रुप के साथियों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ डॉक्टर फहमीदा मुबशर। बात करते हैं आज की रूब्रिक की। आज की रूब्रिक है साथियों मोर्टिफिकेशन। मोर्टिफिकेशन यानी बेइज्जती, तज़लील, इसके बाद बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का एहसास होना। यानी जब किसी भी वजह से किसी फ़र्द की बेइज्जती या तज़लील होती है तो उसमें अब हतक और इज़्ज़त नफ्स मजरूह होने के बाद जो एहसास होता है वो काफ़ी देर तक उसे अपने गहराव में रखता है। अब उसका असाबी निज़ाम उस टेंशन की वजह से कमज़ोर होना शुरू हो जाता है और उससे उसमें मुख्तलिफ़ असाबी और जिस्मानी तकालीफ रूनमा होती हैं। अमूमन किसी फील्ड या जगह, ऑफिस, स्कूल, कहीं भी अगर कोई अफसर या उस्ताद या फिर कोई इंचार्ज अपने मातहत या तालिब इल्म को या अपने से नीचे काम करने वाले किसी फ़र्द की सबके सामने बेइज्जती या तज़लील करे तो अब इस फ़र्द जिसकी मोटिफिकेशन हो चुकी तो इसमें इस ज़िल्लत के एहसास से मुख्तलिफ़ असाबी तकालीफ होना शुरू हो जाएंगी और ये तकालीफ एक ज़कीउल हिस्स ज़ूद हस मरीज़ में ही होंगी ना कि बेहिस्स फ़र्द में। यानी ये तकालीफ जो है जो हतक और ज़िल्लत के एहसास से पैदा शुदा हैं वो एक ज़ूद हस और ज़कीउल हिस्स फ़र्द में देखने में मिलती हैं, क्योंकि अमूमन देखा गया है कि कुछ माशरे में ऐसे भी अफराद होते हैं जिनकी रोज़मर्रा की बुनियाद पर मोटिफिकेशन होती है या बेइज्जती होती है, इन्हें कोई असर नहीं होता बल्कि इनके कान पर जूं तक नहीं रेंगती, क्योंकि इनमें बेहिसी और डटाई इंतहा को पहुंची हुई होती है। जबकि एक ज़ूदराज इंसान की थोड़ी सी भी दूसरों के सामने तज़लील या हतक हो जाए तो वो एहसास इसको अंदर ही अंदर जज्बाती तोड़ फोड़ का शिकार बना देता है और बाद में दिमागी तकालीफ के साथ साथ जिस्मानी तकालीफ भी रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं। इस रूब्रिक के तहत कैंट रेपर्टरी में तकरीबन 25 रेमेडीज़ दर्ज हैं, जिनमें अग्नेशिया, कोलासिंथ, लाइकोपोडियम, नेट्रम्योर, पैलेडियम, फास्फोरिकम एसिड और स्टेफिसगेरिया बोर ग्रेड में लिखी हुई हैं। अब हम स्टेफिसगेरिया पर मोटिफिकेशन के हवाले से बात करते हैं। ये दवा इंतहाई हसास अद्वियात में से एक है। ये जज्बात को तहरीक और ज़िंदगी देने वाली दवा है। इसके जज्बात बहुत ज़िंदा होते हैं और बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन इसके जज्बात इतने शदीद और तेज़ और तुंद नहीं होते। इनके जज्बात धीमे मगर हसासियत बढ़ी हुई और मज़ाहमत इनमें ना होने के बराबर होती है। ये मरीज़ जोशीला, हसास, नहायत ज़ूदरंज और चिड़चिड़ा होता है। इनको गुस्सा शाज़ो नादर ही आता है। यही वजह है कि इनकी तमाम तकालीफ गुस्सा पी जाने, गुस्सा दबा लेने और जज्बात को दबाने से पैदा होती हैं। इस हालत में जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती अलामात पैदा होना शुरू हो जाती हैं। ये लोग कुछ वजूहात या माशरी रवायात की वजह से और अपनी कमज़ोरी की वजह से गुस्सा और बेइज्जती के जज्बात को दबाते हैं, ज़ब्त करते हैं, तो फिर यहीं से इनकी बीमारी का आगाज़ होता है। इसीलिए स्टेफिसगेरिया दबे हुए जज्बात, चाहे गुस्सा के हों, बेइज्जती के हों, शर्मिंदगी के हों, इनसे पैदा होने वाली तकालीफ के लिए बेहतरीन दवा है। ये मरीज़ मामूली से दिमागी तसव्वुरात से ज़कीउल हिस्स दूसरों के या अपने ही किए हुए कामों से बेहद गुस्सा, पशेमानी, शर्मिंदगी का एहसास लिए हुए होता है।
پھر یہ لاپرواہ، پست حوصلہ، کند ذہن، کمزور حافظہ کے ساتھ اعصابی کمزوری کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسٹیفسکیریا کا مریض اکثر جلک اور جنسی بد اعتدالیوں کا شکار ملتا ہے۔ ان کا ذہن ہر وقت نفسانی خواہشات میں بھٹکتا ہے، اسی لیے یہ تنہائی پسند، اداس، پست ہمت، اعصابی طور پر کمزور، چڑچڑے ہو جاتے ہیں۔ اب جب ان کی کسی نے بے عزتی کی یا ان کی کسی سے تلخ کلامی ہوئی تو پھر جوش اور غصہ نکالنے کے قابل نہیں ہوتے، بلکہ ضبط کرتے ہیں، غصہ اور جوش پی جاتے ہیں۔ پھر ان میں عصبی شکایات اور جسمانی تکالیف آتی ہیں۔ مثلاً ایک شریف بندے کا اپنے ہی کسی ہمسائے سے جھگڑا ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ سخت کلامی کی نوبت ہوتی ہے اور جھگڑے کا رخ اسی بندے کی طرف جاتا ہے، اس کی بے عزتی ہو جاتی ہے۔ اب وہ آگے سے تلخ نہیں بولتا اور ضبط کر کے صبر کا گھونٹ پی کر رہ جاتا ہے، اور گھر میں بھی کسی سے اپنی بے عزتی کا اظہار نہیں کر پاتا، بلکہ اپنے غصے اور ہتک کے احساس کو لے کر اندر ہی اندر کڑھتا رہتا ہے۔ اب اس کے اثر سے اس کی نیند ختم ہو جاتی ہے، بھوک بھی کم ہو جاتی ہے اور دماغی طور پر یہ تھکا ماندہ اور کمزور ہو جاتا ہے، بولنے کے قابل نہیں رہتا یا پھر بولتے لکھتے وقت غلطیاں کرتا ہے۔ اس سے کپاہٹ ہونے لگتی ہے، اس کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، چہرے کا رنگ سفید اور ہونٹ نیلے ہو جاتے ہیں۔ یعنی اس پر اس بے عزتی کا اثر دماغی اور جسمانی طور پر کئی دنوں، کئی ہفتوں تک رہتا ہے۔ دماغی سٹریس کے نتیجے میں مثانے کی مختلف تکالیف جیسا کہ UTI وغیرہ بھی ہوتی ہیں، ان کا بھی اظہار ہونے لگتا ہے۔ ناراضگی، ہتک، تعصب اور نفرت آمیز غصہ کے برے اثرات سے سر درد، مختلف اعصابی تکالیف اور ان کے نتیجے میں جسمانی تکالیف کے لیے اسٹیفسکیریا ایک بہترین دوا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کولاسنتھ کی۔ کولاسنتھ کی بڑی علامت اس کے شدید چیرنے پھاڑنے کی طرح کے درد، اور یہ درد اس قدر شدید ہوتے ہیں کہ مریض دورہ ہو جاتا ہے۔ شدید بے چینی اور اینٹھن والے یہ درد چہرے، پیٹ کے اور عصبی قسم کے درد ہوتے ہیں، جنہیں حرکت اور دبانے سے سکون ملتا ہے، اور عموماً ان دردوں کی ایک ہی وجہ ہوتی ہے، اور وہ ہے غصہ اور ناراضگی کے بعد اثرات۔ یعنی غصہ اور ناراضگی کی وجہ سے ہی اس میں یہ اچانک سے درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ کولاسنتھ مزاج رکھنے والے افراد اس روبرک کے تحت پوری طرح آتے ہیں۔ یہ بد مزاج، غصیلے، بے حد چڑچڑے، زود حس اور زود رنج ہوا کرتے ہیں۔ بد مزاج ایسے کہ پکڑی ہوئی چیزیں تک پھینک دیں، اور چڑچڑے ایسے کہ سوال یا بات پوچھنے پر ہی انہیں اپنی بے عزتی محسوس ہوتی ہے، یعنی وہ سوال پوچھنے کو یا جواب پوچھنے کو اپنی حد تک سمجھتے ہیں۔ یہ مریض دوستوں سے بھی چڑھتا ہے اور تنہائی پسند ہوتا ہے، یعنی ایسی حالت میں یہ تنہائی پسند کرتا ہے۔ کسی دوست کے ملنے، بولنے اور سوال کا جواب دینے سے یہ نفرت کرتا ہے، یعنی اسے یہ اپنی انسلٹ فیل ہوتی ہے کہ وہ کسی دوست کا سوال کا جواب دے۔ کولاسنتھ کا مریض بہت دیر تک اور بہت عرصہ تک غصہ اور ناراضگی کے جب ماتحت زندگی گزارتا ہے تو اس میں اعصابی کمزوری آ جاتی ہے۔ پھر بے عزتی، غصہ یا ناراضگی سے یہ چڑچڑا اور زود رنج ہو جاتا ہے، اور پھر اس میں مختلف جسمانی اعصابی تکالیف تو ہوتی ہی ہیں، تو پھر ساتھ میں جسمانی تکالیف کا بھی اظہار ہونا شروع ہو جاتا ہے،
اور مثلاً جسمانی تکالیف میں شدید اینٹھن والے، پیٹ کے پھاڑنے کے احساس جیسے درد، متلی، قے وغیرہ، سر درد کے ساتھ چہرے اور آنکھوں کے عصبی درد، وہ بھی لہروں کی صورت میں ہوتے ہیں۔ اسی طرح گٹھیاوی یا جوڑوں کے درد کٹن کے ساتھ چیرنے پھاڑنے والے درد ہوتے ہیں۔ شکریہ۔